बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन कैसा रहेगा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। 8 नवंबर 2022। नाज़रीन, आज बड़ा अहम दिन इस हवाले से कि आज लगने जा रहा है साल का चौथा और आखिरी कमरी ग्रहण। ग्रहण का आगाज़ 8 नवंबर को दोपहर 1:02 पर इसका 15 सेकंड पर होगा। इंतहाई नुक्ता अरूज जो है वो 15 यानी 3 बजकर दोपहर को 59 पर यानी 3:59 तक इसका रहेगा। ग्रहण का इख्तिताम जो है शाम 6:56 पर होगा। ग्रहण का कुल दौरानिया 5 घंटे और 54 होगा। फल्कियाती हिसाब से ये ग्रहण बुर्ज हुमल के 21 दर्जे और 50 दकीके पर लगेगा। आखिरी 1 से 1.5 घंटे का ग्रहण पाकिस्तान के इलाकों में देखा जा सकेगा। अमेरिका, क्यूबा, ऑस्ट्रेलिया, थाईलैंड, ग्वाटेमाला, इंडोनेशिया, कोरिया, फ़िलिपाइन, जापान, मेक्सिको, चीन, बर्मा, इंडिया के अक्सर इलाकों में जुज़वी और मुकम्मल ग्रहण का नज़ारा किया जा सकेगा, जबकि ब्राज़ील, अर्जेंटाइन, चिली, इंडिया और पाकिस्तान में ग्रहण का कुछ हिस्सा देखा जा सकेगा। ग्रहण के हवाले से नमाज आयात जो पढ़ी जाती है, आप ज़ंजानी जंतरी 2023 अब आ चुकी है मार्केट में, या 12 इमामिया जंतरी 2023 वो भी अवेलेबल है। आप उसकी PDF फाइल मंगवा के उसमें से इसका जो तरीका है वो पढ़ सकते हैं, या ख़रीद कर भी पढ़ना चाहें तो बिल्कुल पढ़ा जा सकता है। इस ग्रहण की एक और अहम बात ये है, क्योंकि लग तो कमरी ग्रहण रहा है, लेकिन चूँकि हम इसमें शम्स को भी नेगलेक्ट नहीं कर सकते, यानी सूरज शम्स जो है आजकल फल्कियाती एतबार से हबूत का यानी नीच का चल रहा है, सबसे ज़्यादा वर्स्ट पोजीशन पे। अब यूँ कह लें कि एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। तो आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि जिन चीज़ों पे आपने एहतियात करनी है उन चीज़ों के हवाले से आज के दिन की इस वीडियो में मैं प्रेडिक्शंस दूँगा। और स्पेशली वो ख़वातीन जो प्रेग्नेंट हैं, आपको बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। कोशिश करें इस ग्रहण के दौरान जो है आप अपने घरों में रहें। छुरी कांटे का इस्तेमाल, किसी भारी चीज़ का इस्तेमाल जो है वो आपके लिए करना मुनासिब नहीं रहेगा। तो आइए बढ़ते हैं, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ से। बुर्ज हुमल एरीज़ आज का दिन 8 नवंबर 2022 आप लोगों के लिए ख़ास तौर पे इन चीज़ों में एहतियात तलब है, चूँकि कमर इंसान के जज्बात और इमोशंस को डिस्टर्ब करता है। तो आपके सर के ऊपर कमर की मौजूदगी होना, चूँकि बुर्ज हुमल में ये ग्रहण लगने जा रहा है, तो आप लोगों ने अपनी फीलिंग्स और इमोशंस को बड़े कंट्रोल में रखना है कि हर किसी से जो है जल्दबाजी में या बग़ैर सोचे समझे कुछ भी कह देना आपके लिए नुकसानदेह। ख़ास तौर पे जो शादीशुदा अफराद हैं, आप मोहतात रहें, अपने वालिदैन की कदर करें, उनकी इज़्ज़त करें, बाअदब रहें, घर वालों के साथ भी एहतियात रखें। मोहब्बत करने वालों के लिए भी इवन अगर मैं देखूँ तो आज के दिन में एहतियात है। फिर बच्चों के जो मामलात हैं उसमें, और फिर ख़रीदारी कुछ ऐसी चीज़ों की कर लेना कि आपका बजट जो है वो अपसेट हो सकता है। तो इस हवाले से केयरफुल रहे। और कहीं से कोई पैसे आने की उम्मीद है और उसमें मायूसी हो सकती है, कहीं पे कोई रिश्ते की बातचीत चल रही है उसमें मायूसी हो सकती है, और बग़ैर सोचे समझे कहीं पे भी घूमना फिरना, सैर व तफरीह जो है वो आज के दिन में आपके लिए मुनासिब नहीं रहेगा। बुर्ज टॉरस की अगर बात की जाए तो ख़ास तौर पे अपनी हेल्थ और सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो दें। चिड़चिड़ापन, बेचैनी रहेगी, अखराजात बढ़ सकते हैं, नज़र बद कि अगर आपको ये शिकायत है कि हम पे किसी ने कुछ जादू, तावीज़, कुछ किस्म की चीज़ें कर रखी हैं, तो उस हवाले से ये चीज़ें शिद्दत इख्तियार कर सकती हैं कि ख्वाब देख रहे हैं उसमें बेचैनी, घबराहट, जागते हुए गनूदगी का शिकार हैं कि जब सोने की बारी आएगी तो नींद नहीं आएगी, लेकिन जब उठ जाएंगे काम करने की बारी तो तब जो है वो नींद का गलबा आप लोग के ऊपर आ सकता है। कर्ज़ जिनसे लिया है उनकी जानिब से भी थोड़ा सा दबाव, प्रेशर महसूस करेंगे। बैरून मुल्क सफ़र, इमिग्रेशन के हवाले से मामलात में भी प्रॉब्लम रहेगी। आपकी कोई कीमती चीज़ ज़रूरत के वक्त आपको जब चाहिए उसका आगे पीछे हो जाना, मुलाज़मीन की जानिब से तंग किए जा सकते हैं, या किसी नए मुलाजिम की तलाश है उसमें भी मायूसी पैदा हो सकती है। बुर्ज जौज़ा जबनाई की अगर बात करें तो दोस्तों के साथ मोहतात रवैया अपनाने की ज़रूरत है। कारोबारी अफराद के लिए उनकी मर्ज़ी के मुताबिक में भी शायद प्रॉफिट का ना होना, वो अफराद जो ऑनलाइन ट्रेडिंग, बिज़नेस, क्रिप्टो करेंसी में दिलचस्पी रखते हैं, नुकसान हो सकता है, पेट के मसाइल हो सकते हैं, बच्चों से मायूसी हो सकती है, बहन भाइयों के साथ इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं, किसी तकरीब में शिरकत करके घर जो है मायूसी से लौट सकते हैं।
برج سرطان کینسر، کاروباری معاملات میں بے چینی رہے گی، نوکری کے حصول میں دشواری ہو سکتی ہے، غیر مستقل مزاجی کا شکار ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اور چونکہ قمری گرہن ہے کینسیرینز کا، تو ویسی حاکم سیارہ قمر ہے جو کہ زیر عتاب چل رہا ہے آج کے دن میں، تو آپ نے اپنے فیلنگز، ایموشنز اور جذبات کو ذرا کنٹرول میں رکھنا ہے، اور کوشش کریں کہ جلد بازی میں کسی بھی چیز کا کوئی حتمی فیصلہ کر لینا یہ درست نہیں ہے۔ بغیر مشاورت کے کسی کے ساتھ بھی کوئی کام کرنا آپ کے لیے غیر مناسب ہو سکتا ہے یا اس میں نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ برج اسد لیو کی اگر بات کی جائے تو بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے دشواری پیدا ہو سکتی، نیند ڈسٹرب، والد کے ساتھ اختلافات، غلط فہمی پیدا ہونے کا خدشہ۔ وہ افراد جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تعلیم کے غرض سے بھی یا کام کے غرض سے بھی، ان کے لیے بھی آج کے دن میں کچھ معاملات میں مایوسی رہ سکتی ہے۔ دوسروں سے مایوسی رہے گی، لوگوں کا رویہ آپ کو پریشان، کہ حاسد اور منافق لوگ پریشان کر سکتے ہیں۔ شریک حیات کی صحت خراب ہونے کی وجہ سے بھی تھوڑی سی دشواری پیدا ہوگی یا پریشانی لاحق ہو سکتی ہے۔ برج سملہ ورگو، وراثتی معاملات میں لڑائی جھگڑا طول پکڑ سکتا ہے، دوران سفر حادثات کا اندیشہ پایا جاتا ہے۔ نوکری پیشہ افراد کے اوپر ذمہ داریاں ضرورت سے زیادہ عائد ہو سکتی ہے۔ تنقید، ایلیگیشن، کسی بھی لیگل ایکٹیویٹی کا حصہ مت بنیے گا ورنہ پکڑے جانے کا خدشہ جو ہے پایا جاتا ہے، اور آج خاموشی کے ساتھ اگر اپنا دن گزار دیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ برج میزان لبرا، شریک حیات کے ساتھ اختلافات کا پیدا ہونا، شراکت داروں کے ساتھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، احتیاط کی ضرورت ہے، کہیں سے کوئی پیسے آنے تھے نہ آنے کی صورت میں مایوسی ہو سکتی ہے، کاروباری معاملات میں کی گئی انویسٹمنٹ کا نقصان آپ کو برداشت کرنا پڑ سکتا ہے، یا سر درد رہے گی، سر پہ بوجھل پن رہے گا، سر بھاری ہو سکتا ہے، مائیگرین کی شکایت ہو سکتی ہے، آنکھوں میں سوجن، سویلنگ یا مسوڑوں کا سوجنا یہ بھی متوقع طور پہ پایا جاتا ہے۔ برج اکرب، اسکارپینز کو تو بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، وہ افراد جن کو قبض کی شکایت رہتی ہے یا کوئی بواسیر کا مسئلہ ہے، اس حوالے سے احتیاط کریں۔ گردے، کڈنی انفیکشن، یورین انفیکشن بھی ہو سکتا ہے۔ قانونی معاملات میں پیچیدگی پیدا ہونے کا خدشہ پایا جاتا ہے۔ اخراجات میں اضافہ رہے گا، کسی کی مدد کریں گے، مدد کرنے کے بعد وہ شخص رفو چکر بھی ہو سکتا ہے کہ تعریف بھی نہ کرے آپ کی، یہ چیز بھی مایوس کرے گی، نظر بد کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ برج قوس، سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو پیٹ کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ وہ خواتین جن کا تعلق برج قوس سے ہے اور وہ پریگننٹ ہے، آپ کو تو بہت زیادہ آج کیئرفل رہنا ہے۔ بچوں کی صحت کا بھی خیال رکھے۔ محبت کرنے والوں کے لیے مایوسی رہے گی، لڑائی جھگڑے کا اندیشہ پایا جاتا ہے۔ تعلیمی اعتبار سے اسٹوڈنٹس کی ڈانٹ ڈپٹ ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اسٹاک شیئرز میں یا جو آن لائن ٹریڈنگ کرپٹو کرنسی کرتے ہیں ان کے لیے نقصان پایا جاتا ہے، سوچ سمجھ کر انویسٹمنٹ کیجیے گا۔ کسی ایسے شخص سے بھی ملاقات ہوگی جس سے ملنے کی بڑی امید تھی، لیکن ملاقات کے بعد آپ کی یہ ملاقات مایوس کن ثابت ہو سکتی ہے۔ برج جدی، کیپریکارن، گھریلو معاملات میں دشواری رہے گی، خاندانی جو معاملات ہیں اس میں تلخی پیدا ہو سکتی، والدہ کی صحت بھی خراب ہونے کا خدشہ پایا جاتا ہے۔ شریک حیات کے ساتھ اختلافات یا سسرال والوں کے ساتھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ نوکری پیشہ افراد کاروباری معاملات میں دشواری کو محسوس کر سکتے ہیں۔ زمین جائیداد، پراپرٹی کی خرید و فروخت، لین دین کے معاملات میں اختلافات پیدا ہوں گے، کہیں پہ رشتے کی بات چل رہی تھی اس کا اچانک ختم ہو جانا آپ کے لیے پرابلم، یا پیسے کہیں سے متوقع تھے آنا نہ آنے کی صورت میں بھی پرابلم ہو سکتی ہے۔ برج دلو، ایکویریس، غیر ضروری سفر سے گریز کریں، دوران سفر مشکلات پیش آ سکتی ہیں، مختصر سا سفر ایک طویل سفر اختیار کر سکتا ہے۔ بہن بھائیوں سے اختلافات پیدا ہونے کا خدشہ پایا جاتا ہے، کی گئی محنت کا صلہ میں بھی شاید اس انداز میں نہ آپ کو ملے جو چیز آپ کے اندر بے چینی اور گھبراہٹ کو پیدا کرے گی، کسی سے غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو سکتی ہے یا کسی وہم کا شکار ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ برج حوت، پائسز، آج خوش خوراکی سے گریز کریں، پیٹ خراب ہوگا، مسائل ہوں گے۔ وہ خواتین جو پریگننٹ ہے آپ نے بہت زیادہ آج احتیاط کرنی ہے، اخراجات میں اضافہ رہے گا، رشتہ داروں سے تلخ کلامی یا مایوسی پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ آج آپ کے لہجے میں تلخی رہے گی، الفاظ کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔